There is a lot of happening in Pakistan actually. कराची के मुख्तलिफ ग्राउंड्स पर आजकल एक ऐसा क्रिकेट इवेंट चल रहा है जो कि अपनी मिसाल आप है। वाकई जियो सुपर पर बराह रास्त नशर किए जाने वाले ओवर 40 वर्ल्ड T20 में दुनिया भर से टीमें और वेटरन खिलाड़ी जो हैं वो आए हुए हैं। सो दिस इज ओवर 40। पाकिस्तान तो है ही ऑफ कोर्स, और इसके साथ ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, हांगकांग, जिम्बाब्वे भी हैं और अमेरिका से भी एक टीम आई हुई है। तो वो सबसे ज्यादा हैरान कर अमेरिका का अभी हम वर्ल्ड T20 ICC जो वर्ल्ड कप होना है उसमें तो बता रहे थे किस ग्रुप में होगी, लेकिन अब वेटरन टीम भी अमेरिका की मौजूद है और वो वेरी मच कराची में मौजूद है और अपने आपको लगता है ना कि मुल्क के लिए क्रिकेट खेल रहे हैं। They should have been playing for a while। वेटरन टीम है तो अच्छा, लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये है कि इसमें क्या ज्यादातर क्या सारे लोग अमेरिकी पाकिस्तानी हैं या फिर कुछ और नेशनलिटी के लोग भी शामिल हैं? ये भी हमने पता भी करना है जो हमारे गेस्ट आ रहे हैं अभी हमारे साथ कि ये क्रिकेट इतना मेन स्ट्रीम स्पोर्ट अमेरिका में कैसे बनता जा रहा है, व्हाट चेंज्ड ओवर देयर। तो ये बात करते हैं जी। हमें ज्वाइन किया है अमेरिका की टीम के कैप्टन के वेटरन अमेरिकन क्रिकेट टीम के, और डॉक्टर अमानुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं जो कि कोच भी हैं और प्लेयर भी हैं। Welcome to Jio Pakistan, both of you, and welcome to Karachi as well. डॉक्टर अमानुल्लाह अकबर, सबसे पहले तो आपसे ही पता करते हैं कि वेटरन टीम है, मतलब एक्सपेक्टेशन तो यही है कि वेटरन्स तो वो होंगे जो बहुत अरसे से खेल रहे होंगे। आर यू वन ऑफ दोज जो बहुत अरसे से क्रिकेट खेल रहे हैं अमेरिका के लिए? सो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो तो सुना तो होगा आपने, एज इज़ जस्ट अ नंबर। कल हमारे एक बड़े अच्छे कोलीग हैं, वो उन्होंने एक बड़ा अच्छा इंटरव्यू दिया था, तो वही कह रहे थे कि जब हम फील्ड पे ऐसा लगता है कि हम अंडर 16 हैं। वी डोंट थिंक कि हम किस एज के ऊपर हैं। और Is that the reason that you are playing this cricket? Absolutely. The passion is always there. और I am also from Karachi, graduated from Dow Medical College, और grew up playing the sport which we all love on the streets of Karachi. और alhamdulillah जब and then I moved to US in 2005 and since then क्योंकि क्रिकेट का पैशन ऐसा है, जिस तरह कहते हैं ड्राइविंग आप कभी नहीं भूलते, तो क्रिकेट भी आप कभी भी नहीं भूलते। तो so that's how I started playing cricket in US and so आपने वहाँ पर अमेरिका में क्रिकेट के लिए जगह बना ली। दिस इज़ इनक्रेडिबल। फारूक, हम आपसे भी जानेंगे, अमेरिका में हमें पता है मतलब एक स्पोर्ट लविंग नेशन है ऑस्ट्रेलिया के बाद अमेरिका, मतलब कॉलेज सतह के टूर्नामेंट्स हों, चाहे वो फुटबॉल हो, उनकी बेसबॉल हो, कुछ भी बास्केटबॉल हो, मगर क्रिकेट नहीं थी इस तरह से मकबूल। सो क्रिकेट ने कैसे अपनी राह हमवार की या कैसे अपने लिए रास्ता बनाया अमेरिका में? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, थैंक्स फॉर हैविंग अस। आपको सबसे पहले तो मैं स्टार्ट करूँ कि आप कह रहे हैं क्रिकेट अमेरिका में नहीं थी। पहला इंटरनेशनल गेम बिटवीन कनाडा एंड अमेरिका इन 17th century happened in America. Wow, that's a trivia that we are getting to know from you. And then what about the rest of the centuries in between? उसके बाद क्या हुआ? तो उसके बाद हम अब कोशिश कर रहे हैं कि मेक श्योर क्रिकेट इज़ वन ऑफ द टॉप गेम इन अमेरिका, और यू नो everyone loves to play that game, we all love that game, और कोशिश यही है कि हम उसको बेहतर लेवल पे लेके जाएं, और hopefully in coming years time we will become a destination. तो ये गोल है, और hopefully we'll get the more young kids to in the arena, वो खेलें और अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करें। Great, that would be। अच्छा डॉक्टर अमान, ये ज़रूर बता दें, मतलब Tell us about the makeup of your team। मतलब कि सारे प्लेयर्स जो हैं वो साउथ एशियन डिसेंट के हैं या फिर एक्चुअल अमेरिकन्स भी बीच में हैं? हम ऑब्वियसली समझना चाह रहे हैं कि वहाँ के अपने जो लोग हैं अमेरिका में, आर दे एज पैशनेट एज परहैप्स डॉक्टर साहब यू आर? सो जैसे फारूक भाई ने कहा कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि ये स्कूल लेवल के ऊपर और लोकल लेवल के ऊपर भी क्रिकेट जो है प्रमोट हो। तो जब तक वो नहीं होती उस वक्त तक जो है हम लोग हैं उस क्रिकेट को आगे कैरी करने के लिए। तो फॉर द टाइम बीइंग इट्स बेसिकली साउथ ईस्ट एशियन, इंडिया, पाकिस्तान एंड देन फ्रॉम वेस्ट इंडीज़। सो दे आर लाइक लॉट ऑफ प्लेयर्स हु आर इन आवर मास्टर्स लीग। और लेकिन जो यहाँ की अभी जो फ़िलहाल जो टीम है उसमें मेजॉरिटी आर फ्रॉम पाकिस्तान, बट देयर इज़ वन प्लेयर हु इज़ फ्रॉम इंडिया एंड द अदर वन फ्रॉम अफगानिस्तान एज वेल। तो डॉक्टर अमान, आप लोग ये कोशिश तो कर रहे हैं कि स्कूल लेवल पे मतलब नया टैलेंट अब क्रिकेट की तरफ राग़िब हो,
اس کے لیے آپ کو سسٹم سے سپورٹ ملتی ہے؟ آر دے انٹرسٹیڈ؟ ڈو دے وانٹ ٹو پلے دس گیم؟ یا آپ لوگ جب میچز وغیرہ کراتے ہیں وہاں پہ ایک تو فیسلٹیز ہیں ظاہر ہے کرکٹ کے لیے ایک پچ ہونی ضروری ہے, گراؤنڈ تو ہوتے ہی ہیں, سو واٹ از دا انفراسٹرکچر لائک؟ از اٹ سپورٹیو؟ سو فار ناؤ دیکھیں جب میں گیا تھا وہاں پہ یو ایس میں موو ہوا تھا تو اس وقت آپ سوچیں کہ کرکٹ کا ایک اسٹریمنگ کا ایک میچ جو ہم اسٹریم کرتے تھے اٹ واز $60 پر گیم. اب جو یہ حال ہے کہ اگر آپ کو کوئی بھی گیم دیکھنا ہو, ایون کلب لیول گیم بھی اگر آپ کو دیکھنا ہے تو وہ آپ کو اویلیبل ہے فار آن ریگولر چینلز, آن ٹی ویز, آن اسٹریمنگ. آئی مین فار نتھنگ, مطلب اتنا آپ کا کم ہو گیا ہے. اور جہاں تک انفراسٹرکچر کا تعلق ہے, میں نیو جرسی کے اندر کرکٹ کھیلتا ہوں, تو جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا وہاں 5 سے 10 گراؤنڈ تھے. ناؤ دے آر مور دین 70 گراؤنڈس. واو. سو یا آئی مین کرکٹ از گروئنگ ڈیفینیٹلی ویری فاسٹ ان یو ایس, اینڈ I mean, you will be surprised to see US cricket as a force to reckon with. Right now, everyone takes us like underdog hai, surprise karenge. Lekin you will see, I mean, the way it is growing in US, you will definitely see a superpower in US as a cricket. We have no doubts about that because infrastructure وغیرہ کا تو ویسے ہی کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور کوئی بھی سپورٹ ہو وہ بڑی اچھی طرح اس کو اڈاپٹ بھی کر لیتے ہیں اور اس میں اڈیپٹ بھی کر لیتے ہیں. یہ ضرور بتائیے گا فاروق, آپ کپتان ہیں ٹیم کے, وی انڈرسٹینڈ یور پیشن آپ دونوں کا, بٹ گراس روٹ لیول پہ ینگسٹرز میں جیسے اسکول کالجز میں اسپورٹس کی آپشنز ہوتی ہیں, ہیز کرکٹ میڈ این انروڈ اوور دیئر ایز ویل بیکاز اٹس ویری سملر ٹو بیس بال؟ مطلب اس طرح اگر اس کو انٹروڈیوس کیا جائے تو لوگوں کا انٹرسٹ بھی ہو سکتا ہے, لیکن اسکول کالج سطح پہ پہنچے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں اٹ ڈپینڈس کہ آپ کس سٹی میں ہیں اور کتنی پاپولیشن ہے جو کرکٹ میں انوالو ہے. اگر میں ابھی ڈیلس میں ہوں تو ساؤتھ ایشین ڈیلس میں بہت زیادہ ہیں. تو میری جو بچوں کی جو آئی ایس ڈی ہے اس میں کرکٹ انٹروڈیوس کرائی ہے آئی ایس ڈی لیول پہ, پھر آئی ایس ڈی لیول سے وہ اسکول لیول پہ جاتی ہے. تو 2-3 سٹیز ایسی ہیں جہاں پہ آلریڈی اسٹارٹ ہو گیا ہے. ہم اسکولز میں جاتے ہیں, ہم انٹروڈکشن دیتے ہیں کرکٹ کے بارے میں, اور وہ سلولی ایک پروسیس ہے, تو اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ اس طرف جاتے ہیں. اوور آل بہت سارے بچے, بہت ساری اکیڈمیز ہیں, کرکٹ کو بہت زیادہ پروموشن مل رہی ہے, بہت ہیلپ مل رہی ہے سٹی گورنمنٹ کی طرف سے, لوکل گورنمنٹ کی طرف سے, اسکول آئی ایس ڈیز کی طرف سے. وہ بھی چاہتے ہیں کہ اسکول میں کرکٹ گرو ہو, اور یہی ایک اسمارٹ طریقہ ہے کہ آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ جاتے ہیں. ونس یو آر ان اسکول دین یو کین پٹ ان کالجز اینڈ ہائی اسکول. تو وہ ایک پروسیس ہے, اور وی آر آن دا رائٹ ٹریک اینڈ وی گیٹنگ لاٹ آف ہیلپ فرام دا لوکل گورنمنٹ. لولی. ڈاکٹر مان, یہ جو ٹورنامنٹ چل رہا ہے اس میں آپ کس سے لگتا ہے آپ کو کہ آپ کا مقابلہ پڑا ہوا ہے یا پھر ہے آپ کا ٹف کمپٹیشن, اینڈ ہاؤ از یور ایکسپیرینس گوئنگ سو فار؟ So experience is just unbelievable. We were a new team جو ہم یہاں ٹیم لے کر آئے تھے. Comparatively it was a new team, but then the players came together and they gelled beautifully, and we played like 5 games over here and we won all 5 of them. Lovely. So بہت ہی اعلیٰ جا رہا ہے. Very nice. وہ پہلے جو تھا یو ایس جسٹ دی آفٹر تھاٹ تھی, لیکن اب جو ہے ٹورنامنٹ کی فیوریٹ ہے انشاءاللہ. So we are looking forward to the semi-finals and finals. زبردست جی, بیسٹ آف لک. اور آپ کو پتا ہے نا کہ یو ایس کی جو ورلڈ کپ میں ہمیں ہرایا تھا ایک دفعہ, وہ ہمیں اب تک کیا ہمیں پتہ نہیں, ہم بھول نہیں سکتے. ڈاکٹر امان اللہ, تھینک یو فار بینگ ہیئر. محمد فاروق, تھینک یو سو مچ. جیو سپر پہ یہ میچز جو ہیں دکھائے جا رہے ہیں, بڑے زبردست ہیں, اور آبویسلی پاکستان کی بھی ٹیم ہے, ہمارے اپنے آئیکونز بھی ہیں بیچ میں. ڈو واچ اٹ, یو ول لائک اٹ. نیشنل اسٹیڈیم میں ہو رہے ہیں یہاں کراچی میں.